हेलो दोस्तों, क्या आपके पास दिमाग है? अगर है तो 3 सेकंड में आपको हर सवाल का जवाब देना होगा। अगर मज़ीद वक्त चाहिए हो तो वीडियो को रोक लेना और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। आज का पहला सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसका खाना आप चोरी करके खाते हैं? जवाब, शहद की मक्खी। सवाल, ऐसी चीज है जो एक है मगर कहलाती दो, सबके पेट की दोस्त है, बताओ तो क्या है वो? जवाब, डबल रोटी। सवाल, वो क्या है जो डूब भी रहा हो तो भी उसे कोई बचाने नहीं जा सकता? जवाब, सूरज। चलें बताएं। आधे गोरे आधे काले, एक ही घर में रहने वाले, बताएं क्या है? जवाब, दिन और रात। वो कौन सा शख्स है जिसके सामने बादशाह भी अपना सर झुका लेता है? जवाब, नाई। सवाल, एक छत का है ऐसा साया, हर कोई उसके नीचे समाया, बताएं क्या है वो? जवाब, आसमान। सवाल, अफ्रीका में पैदा होने वाले बच्चों के दांत किस रंग के होते हैं? जवाब, पैदा हुए बच्चे के तो दांत ही नहीं होते। सवाल, वो क्या है जो नीम और करेले से भी ज्यादा कड़वा होता है? जवाब, सच। अच्छा बताएं, वो क्या चीज है जो दूसरों को तो थका देती है लेकिन खुद कभी नहीं थकती? जवाब, सड़क। अच्छा ये बताएं, फूला फूला उसका पेट और रहे बिस्तर पे लेट, बताओ क्या है? जवाब, तकिया। वो कौन सी चीज है जिसे बाहर तो निकाला जा सकता है लेकिन वापस अंदर नहीं डाला जा सकता? जवाब, टूथपेस्ट। सवाल, वो क्या चीज है जिसे खिलाते रहो तो जिंदा रहती है और अगर पानी पिलाओ तो मर जाती है? जवाब, आग। सवाल, वो क्या चीज है जिसे देखने के लिए उसी चीज की जरूरत पड़ती है? जवाब, आंख। सवाल, 4 डॉक्टर्स का कहना है कि अली इनका भाई है, जबकि अली कहता है कि मेरा तो कोई भाई नहीं है, आखिर ये क्या माजरा है? जवाब, तीनों डॉक्टर्स अली की बहनें हैं। सवाल, वो कौन सी बहन है जो 32 भाइयों की कैद में है? जवाब, जबान। अच्छा बताएं, वो क्या है जो तब तक रहता है जब तक पता ना हो लेकिन जैसे ही पता चल जाए वो खत्म हो जाता है? जवाब, राज। सवाल, मैं वजन में तो बिल्कुल हल्का हूं लेकिन मुझे 100 लोग मिलकर भी नहीं उठा सकते, बताओ क्या हूं मैं? जवाब, बुलबुला। सवाल, वो कौन सा गेट है जो आपके घर में मौजूद है लेकिन फिर भी आप उसमें दाखिल नहीं हो सकते? जवाब, कॉलगेट। सवाल, वो कौन सी चीज है जो पूरे साल में हम सिर्फ एक दफा ही खा सकते हैं? जवाब, अपनी सालगिरह का केक। सवाल, वो कौन सा बैग है जिसे गीला करके इस्तेमाल करते हैं? जवाब, टी बैग। सवाल,
وہ کیا ہے جو غریب انسان توڑ دے تو امیر بن جاتا ہے؟ جواب: ریکارڈ۔ سوال: وہ کیا ہے جو کھاتا ہے نہ پیتا ہے، بس باتیں کر کے جیتا ہے؟ جواب: ریڈیو۔ اچھا یہ بتائیں، ایک بائک والا الٹے ہاتھ پر جا رہا ہے لیکن پھر بھی ٹریفک پولیس اس کا چالان نہیں کاٹ رہی، آخر کیوں؟ جواب: کیونکہ بائک والا بنا بائک کے جا رہا ہے۔ سوال: ایک الیکٹرک ٹرین اگر شمال کی طرف جا رہی ہے تو اس کا دھواں کس طرف جائے گا؟ جواب: الیکٹرک ٹرین دھواں نہیں چھوڑتی۔ سوال: وہ کیا ہے جو کھڑا ہے تو زندہ ہے، بیٹھ جائے تو مر جائے؟ جواب: درخت۔ سوال: ایک عورت کی 5 انگلیاں تھیں تو لوگ اسے ماریا کہہ کر بلاتے تھے، بتائیں کیوں؟ جواب: کیونکہ اس کا نام ہی ماریا تھا۔ سوال: فاطمہ کی شرٹ کی جیب میں ایسی کیا چیز ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے پیسے اس میں نہیں رکھ سکتی؟ جواب: سوراخ۔ اچھا یہ بتائیں، چھوٹا سا ہوں چوکیدار، ہاتھ میں ڈنڈا نہ تلوار، بتاؤ کیا ہوں میں؟ جواب: تالا۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جہاں جاتے تو 30 لوگ ہیں لیکن واپس صرف 29 ہی آتے ہیں؟ جواب: قبرستان۔ اچھا یہ بتائیں، وہ کون سی چیز ہے جس کو باندھ بھی دو تو پھر بھی وہ چلتی رہتی ہے؟ جواب: گھڑی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو مجھے سپورٹ کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اس کو دوستوں اور اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کون سا سوال سب سے زیادہ انٹرسٹنگ لگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔